औरत जैसे जैसे तरक्की कर रही है वैसे वैसे घर का मर्द जालिम बनता जा रहा है और बाहर का मर्द हमदर्द बनता जा रहा है। मर्द के लिए औरत सुकून है, वो मर्द की मोहताज नहीं, उसकी एहतियाज है। हवा आदम की साथी है, गुलाम नहीं। मुझे सबक सिखाया है गिरते पत्तों ने, बोझ बन जाओगे तो अपने भी गिरा देंगे। मर्द दुनिया पर राज करते हैं और औरतें मर्दों के दिलों पर राज करने के लिए पैदा हुई हैं। नाराज औरत से और मुतमईन औरत से बहस कभी ना करें। आप अपना वक्त जाया कर रहे होते हैं और कुछ नहीं। किसी ने खूब कहा है कि औरतें भी मर्दों को गैरत के नाम पर मारना शुरू कर दें तो वतन अजीज से मर्द नापैद हो जाएंगे। अपने मतलब के अलावा कौन किसी को पूछता है। शजर जब सूख जाए तो परिंदे भी बसेरा नहीं करते। अकल हर बार दिखाती थी चले हाथ अपने, दिल ने हर बार कहा आग बराई ले ले। सुबह अजल ये मुझसे कहा जिब्राइल ने, जो अकल का गुलाम हो वो दिल ना कबूल कर। अपने अंदर इतनी हिम्मत पैदा करें कि आज जिनके लिए आप मजाक हैं कल उनके लिए मिसाल बन जाएं। खुद को वक्त दें, खुद को अहमियत दें, आप बेहतरीन हैं। हमें खामियां तो नजर आती हैं लेकिन दूसरों में, हम बदलना तो चाहते हैं लेकिन दूसरों को। जिस दिन हम सबसे पहले अपने गिरबान में झांकेंगे तो तभी हम एक बेहतर इंसान बनेंगे। जब तुम जरूरतमंद के चेहरे पर उसकी जरूरत पड़ सको तो जान लो कि तुम्हारे दिल की रोशनी आ चुकी है। जिंदगी में सबसे ज्यादा बेबस हम तब होते हैं जब हम चाहकर भी खुद को साबित नहीं कर सकते। मुस्कुराइए और सबको बता दीजिए कि आज आप कल से भी ज्यादा मजबूत इंसान हैं। जिंदगी सोच समझ कर गुजारें। जो आप मिट्टी के ऊपर करेंगे उसका हिसाब मिट्टी के नीचे जाकर देना पड़ेगा। एक औरत की सबसे बड़ी गलती है वो कितने ही साल जाया कर देती है इस इंतजार में कि शायद बंदा बदल जाए। मोहब्बत कोशिश या मेहनत से हासिल नहीं होती, मोहब्बत नसीब और अता से हासिल होती है। मुझे अब किसी से करीब होना पसंद नहीं है क्योंकि ये लोग जो जिंदगी में करीब होते हैं उनसे किसी भी किस्म की दूरी जहन को डिस्टर्ब करती है। चाहे वो दूरी वक्त की किल्लत की वजह से हो, नाराजगी की वजह से हो, नजरअंदाज करने की वजह से या फिर किसी के छोड़ जाने की वजह से हो। फूल इंसानों से ज्यादा खूबसूरत होते हैं लेकिन कुछ इंसान फूलों से भी प्यारे होते हैं। जैसे कि आप सब जो मुझे सुन रहे हैं। खुश रहिए, आबाद रहिए। लौट आओ कबल इससे कि लौटा दिए जाओ और तुम्हें खबर भी ना हो। जिंदगी का हर पल तुम्हें थका रहा है। तुम्हारे पास रब की पनाह के अलावा कोई पनाह का नहीं है। देखो लौट आओ, उस लम्हे का तो सोचो जब अचानक मौत तुम्हारे गिरबान तक आ जाएगी। हर चीज पीछे रह जाएगी, फकत तुम्हारा और तुम्हारे रब का ताल्लुक बाकी रहेगा, अज़ल से अबद तक। हाँ, बाकी रहेगा। आप बहुत खास हैं। किसी को इतना मौका न दे कि वो आपके चेहरे की हंसी को छीन सके। कोई छोड़कर जाए तो शुक्राने के नवाफिल पढ़ें बजाय इसके कि उसके जाने पर मातम करें। इंसान है, दुख तो होता है वक्ती तौर पर, मगर खुद को इतना मजबूत करने की कोशिश करें कि कोई चाह कर भी आपको तोड़ने ना पाए। ऐसे बन जाएं कि सामने वाले को पता हो कि मैं इसको छोड़ भी जाऊं तो ये बहुत मजबूत है, मेरा जाना उस पर असरअंदाज नहीं होगा। और याद रखें, जितना आप सामने वाले को बताएंगे
کہ میں تمہارے بغیر مر سکتا ہوں، وہ اتنا ہی آپ کو مارنے کی کوشش کرے گی۔ اپنی قدر نہ گوائیں۔ لوگوں کے حصے کی خوشی پر حسد مت کریں، آپ نے ان کے حصے کا غم بھی تو نہیں دیکھا۔ سارے خواب کانچ کی طرح بکھرے ملیں گے، محبت کرنے والوں کے چہرے اترے ملیں گے۔ سارا الزام وقت پر لگا دینا ٹھیک نہیں، غور کرو، سازش میں کچھ تمہارے اپنے بھی ملیں گے۔ غیر عورت کو سب سے زیادہ وہی مرد پسند آتے ہیں جو یا تو اپنی عورتوں سے بے وفائی کر رہے ہوتے ہیں یا پھر جو پرائی عورتوں سے کبھی بھی نظر نہیں ملاتے۔ ایک عورت سڑک پر ایک آدمی کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے، معاف کیجیے جناب، میں ایک چھوٹا سا سروے کر رہی ہوں، کیا میں آپ سے کچھ سوال کر سکتی ہوں؟ آدمی، جی بالکل۔ عورت، فرض کریں کہ آپ بس میں بیٹھے ہیں اور ایک عورت بس میں سوار ہوئی اور اس کے پاس سیٹ دستیاب نہیں ہے، کیا آپ اس کے لیے اپنی سیٹ چھوڑ دیں گے؟ آدمی بولا، نہیں۔ اس عورت نے اپنے پاس موجود پیپر پر نظر دوڑاتے ہوئے بے ادب کے خانہ پر ٹک کرتے ہوئے دوسرا سوال کیا، اگر بس میں سوار خاتون حاملہ ہو تو کیا آپ اپنی سیٹ چھوڑ دیتے؟ آدمی بولا، نہیں۔ اب کی بار خود غرض پر ٹک کرتے ہوئے اگلا سوال کیا، اور اگر وہ خاتون جو بس میں سوار ہوئی وہ ایک بزرگ خاتون ہو تو کیا آپ اپنی سیٹ چھوڑ دیں گے؟ آدمی بولا، نہیں۔ عورت غصے سے، تم ایک نہایت خود غرض اور بے حس آدمی ہو جس کو خواتین کا بڑے اور ضعیف افراد کے آداب نہیں سکھائے گئے۔ یہ کہتے ہوئے عورت آگے چلی گئی۔ پاس کھڑا دوسرا آدمی جو یہ بات سن رہا تھا اس بندے سے پوچھتا ہے کہ اس عورت نے تمہیں اتنی باتیں سنائی، تم نے کوئی جواب کیوں نہیں دیا؟ تو اس آدمی نے جواب دیا، یہ عورت اپنی چھوٹی سوچ اور آدھی معلومات کی بنا پر سروے کر کے لوگوں کا کردار طے کرتی پھر رہی ہے۔ اگر یہ مجھ سے سیٹ نہ چھوڑنے کی وجہ پوچھتی تو میں اسے بتاتا کہ میں ایک بس ڈرائیور ہوں۔ ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ یہی ہے کہ ہم ادھوری معلومات سے ہی دوسروں کو جانچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بھروسہ کرنے میں بہت احتیاط کیجیے، کیونکہ شیطان بھی پہلے فرشتہ ہوا کرتا تھا۔ جگہ جگہ منہ مارنے والے کہیں کے بھی نہیں رہتے، پھر چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ جتنا بدل سکتے تھے ہم نے خود کو بدل لیا۔ اب بھی اگر کسی کو شکایت ہے تو وہ اپنا راستہ بدلے۔ چھتری اور دماغ کا تب ہی فائدہ ہوتا ہے جب یہ دونوں کھلے ہوئے ہوں، ورنہ تو یہ دونوں بوجھ ہی ہوتے ہیں۔